नहमदुल्लाह अल-अज़ीम व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। हिंदुस्तान में बहुत सारे मज़ाहिब के लोग रहा करते हैं। यहाँ पर मुसलमान भी बड़ी तादाद में रहते हैं और इतनी बड़ी तादाद में रहते हैं कि हिंदुओं के बाद सबसे ज़्यादा यहाँ पर तादाद मुसलमानों की है। हिंदू अगर हिंदुस्तान की टोटल आबादी अगर 140 करोड़ है तो तकरीबन 30-40 करोड़ इसमें मुसलमान हैं। याद रखें, इतनी बड़ी आबादी को किसी जगह से न निकाला जा सकता है न ख़त्म किया जा सकता है। लाखों की तादाद भी अगर होती तो लाखों की तादाद को भी ख़त्म या निकालना नामुमकिन काम था। और ऐसा भी नहीं हो सकता कि इन्हें आप दबाव में और किसी तरीके से प्रेशराइज़ करके इनका धर्म तब्दील करा लें, ऐसा भी मुमकिन नहीं है। ये सब चीज़ें जो गोलियां दे रहे हैं, ये अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए इस तरीके की गोलियां दिया करते हैं। इन लोगों के बहकावे में आने की बजाय ये सोचें कि मुसलमान किसी का क्या बिगाड़ रहा है। अगर आप ये समझते हैं कि गुजरात के अंदर जो दंगे हुए 2002 के अंदर, उनके अंदर मुसलमानों का जिस तरीके से कत्ल आम किया गया, मुसलमानों की अमलाक को तबाह कर दिया गया और मुसलमानों को बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा दिया गया, तो इसी तरीके से हिंदुस्तान से मुसलमानों का ख़ात्मा हो जाएगा। याद रखें, न गुजरात के अंदर हुआ न हिंदुस्तान के अंदर से हो सकता है। गुजरात के अंदर इतने ज़बरदस्त दंगे हुए और वहाँ पर 2000 मुसलमानों को शहीद कर दिया गया, लेकिन वो तादाद भी सोचें कि वहाँ पर बसने वाले लोग लाखों और शहीद हुए 2000। तो अगर आप ये सोचते हैं कि हिंदुस्तान के अंदर से हम ख़त्म करना चाहेंगे तो ये बड़ा मुश्किल काम है। और ये चाहेंगे कि इन्हें दबा कर रखें, इनके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करें, कभी ग़ज़वाए हिंद के नाम पर और कभी किसी चीज़ के नाम पर और कभी किसी चीज़ के नाम पर, कभी ये पढ़ना कि मुसलमानों के कुरान करीम के अंदर इस तरीके की कोई आयत है कि जहाँ भी हिंदू को देखो उन्हें मार दो। तो याद रखें, इस तरीके की कोई आयत का कोई मतलब अव्वल तो है नहीं, और ग़ज़वाए हिंद ऐसा भी नहीं है। अगर ये चीज़ें हकीकत में होती तो उलमाए किराम की तरफ से मुसलमानों को बताई जाती और बार बार उसकी कोशिशें होती, लेकिन आज तक की तारीख़ शाहिद है न किसी मुसलमान आलिम की तरफ से ऐसा बयान आया, हिंदुओं की तरफ से ही आते हैं, न मुसलमान की तरफ से इस तरीक़े की कोई कोशिश दिखाई दी। हाँ, अलबत्ता ये हुआ करता है, जब भी कोई हिंदुओं का मजहबी जुलूस निकलता है तो मस्जिदों के सामने तरह तरह की नाटकबाजियाँ हुआ करती हैं, तरह तरह से परेशान किया जाता है। जब गोधरा सानहा हुआ था तो याद नहीं है, उसके अंदर कितने कार सेवक जा रहे थे और उन्होंने तरह तरह से किस तरीके से परेशान किया था मुसलमानों को। तो इसी तरीके से अब भी ये माहौल बनाने की कोशिश की जाती है, मुसलमानों को उकसाने की कोशिश की जाती है। मुसलमानों को अल्लाह तबारक व तआला बेहतरीन अजर अता फरमाए, वो सब्र करते हैं और सब्र के साथ काम लेते हैं और उकसाने में नहीं आते। लेकिन कहीं कहीं छोटी मोटी बात हो ही जाती है, कहीं नौजवान जो जोशीले हैं वो कोई ना कोई हरकत कर बैठते हैं, बदले की आग में झुलस जाते हैं, वो अपना इंतकाम लेने की कोशिश करते हैं, उस चक्कर में बड़े बलवे हो जाते हैं, जैसे अभी संभल के अंदर हुआ। तो बहरहाल मसला ये है कि अब बिल्कुल हमारे करीब जो त्यौहार है वो होली है। होली के अंदर किसी किसी की तरफ से बयान दिए जा रहे हैं कि भाई जुमा साल में 52 मरतबा आता है, होली साल में सिर्फ 1 मरतबा आती है, लिहाजा घरों में दुबक कर बैठे रहें, कुछ ना करें। तो होता तो भाई यही है कि जब भी होली आया करती है तो मुसलमान आम तौर पर घरों से नहीं निकलते, खामोशी के साथ घरों के अंदर बैठे रहते हैं। जब तुम्हारा होली का मामला ख़त्म हो जाता है तब निकलते हैं। लेकिन एक बात थोड़ी सी सोचने की है, 50 बार आए, 52 बार आए या सैकड़ों मरतबा आए, जुमा आए या रोज़ाना के दिन आए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये मसला है कि आप ऐसा काम कर क्यों रहे हैं जिससे दूसरे को परेशानी हो। आप होली खेल रहे हैं, खेलें, ज़रूरी है कि आप ये हुड़दंगबाजी सड़कों पर करें। हम गए देहरादून के अंदर,
ایک کالونی کے اندر، جس کالونی کے اندر ہندوؤں کی تعداد زیادہ ہے، یعنی کل ملا کر 90% ہندو ہیں اور صرف 10% مسلمان اس کالونی کے اندر رہتے ہیں. ہم نے نہیں دیکھا وہاں کوئی ہڑدنگ، سب پڑھے لکھے لوگ، سمجھدار لوگ، وہاں پر کوئی ایسی بدتمیزی نہیں. ہم نکلیں، ہم نے نماز پڑھنے کے لیے گئے، کسی نے ہمارے اوپر رنگ ڈالنے کی کوشش نہیں کی، وہ اپنا ایک طرف رنگ کھیلتے طرح ہم خاموشی سے ایک طرف کو نکل گئے. کیوں ایسا کام کرتے ہیں بھائی؟ آپ کھیل رہے ہیں، آپ آپس میں کھیلیں. کسی دوسرے کو تنگ کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ کسی دوسرے کو نشانہ بنانے کی ضرورت کیا ہے؟ ایسی نوبت ہی کیوں آئے کہ آپ چھپ کر بیٹھیں؟ آپ کیوں آتنک پھیلانا چاہتے ہیں؟ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہمارا ایک ایسا تہوار ہے جو لوگوں کو آتنکت کرتا ہے؟ آپ اگر یہ پیغام دینا چاہتے ہیں تو دیں، لیکن میری آپ کو یہ صلاح ہے کہ آپ ایسا پیغام نہ دیں، بلکہ یہ بتائیں کہ ہولی ایک محبت کا، ملن کا تہوار ہے. جیسے ہمارے یہاں عید ملن کا، محبت کا تہوار ہے. ہم سوئیں کھاتے بھی ہیں، سوئیں کھلاتے بھی ہیں، محبت سے گلے لگاتے بھی ہیں، پاس میں اپنے بٹھاتے بھی ہیں، آپ کو بھی کھلاتے ہیں، خود بھی کھاتے ہیں. نہ آپ کو کوئی پریشانی، نہ ہمیں کوئی پریشانی. رمضان المبارک پورا گزر جاتا ہے، نہ آپ کو کوئی پریشانی، نہ ہمیں کوئی پریشانی. پھر آپ اس طریقے کا ماحول کیوں بنانے کی کوشش کرتے ہیں؟ اور یاد رکھیں، جو اس طریقے کا ماحول بنا کر خوش ہو رہے ہیں یا مسلمان کو آتنکت کر کے خوش ہو رہے ہیں، یاد رکھیں ہر چیز کی ایک حد ہوا کرتی ہے. کبھی بھی کوئی آدمی، ہماری ملک کی آرمی ہے، ہمارے ملک کی فوج ہے، وہ کبھی بھی کسی ملک سے نہیں لڑتی، زبردستی سر پٹ اول کرتی پھرتی ہو کہ صاحب تم یہاں پہ ہمارے پڑوسی ہو، ہم تمہارے اوپر فائرنگ کریں گے، تمہارے اوپر گولے داغ دیں گے، تمہارے اوپر یوں کر دیں گے، اون کر دیں گے. نہیں کرتی ہے. یہ آرمی اس لیے ہے کہ اپنے سرحدوں کی حفاظت کرے کہ تم اپنی حدوں کے اندر رہو گے تو ہم بھی اپنی حدوں کے اندر رہیں گے. اگر تم نے اپنی حد سے باہر نکلنے کی کوشش کی تو خیر نہیں ہوگی. اگر تم سوچ رہے ہو تو بندوقیں تمہارے پاس ہیں تو توپ ہمارے پاس بھی ہیں. یہ مطلب ہوا کرتا ہے. یہ کسی کو دبانے کا مسئلہ نہیں ہوا کرتا. اسی طریقے سے سوچیں کہ اگر آپ مسلمانوں کو اسی طریقے سے آتنکت کرتے رہے، اسی طریقے سے بہانے سے پریشان کرنے کی کوشش کرتے رہے، تو کیا ایسا نہیں ہوگا کہ مسلمان نوجوان جنہیں علماء کرام نے، ہم لوگوں نے بڑی مشکل سے روک رکھا ہے، یہ پھر آتنک پہ اتر آئے، یہ مقابلے پر اتر آئے؟ تو پھر کیا ہوگا؟ کتنی ویڈیوز ہولی کے اندر ایسی آتی ہیں کہ کوئی مسلمان جا رہا ہے، مسلمان فیملی جا رہی ہے، لڑکیاں جا رہی ہیں، ہولی کے دن بھی نہیں ہے، ہولی سے کچھ دن پہلے کی باتیں ہیں، ان کے اوپر بلا وجہ کیچڑ پھینکی جا رہی ہے، بلا وجہ ان کے اوپر طرح طرح کے گلال اور پتہ نہیں کیا کیا پھینکا جا رہا ہے، گندگی پھینکی جا رہی ہے. کیا طریقے ہیں؟ اس طریقے کی ویڈیوز ہر مرتبہ آیا کرتی ہیں. ایسے کیسے چلے گا؟ اس طریقے سے دیش نہیں چلتا. مقابلے بازیوں سے دیش نہیں چلتا. امن اور محبت سے چلے گا. یاد رکھیں، اگر آپ محبت کا مظاہرہ کریں گے، ادھر سے بھی محبت ہوگی، دونوں مل جل کر رہیں گے، ترقی کریں گے. ایک گھر کے اندر اگر دو بھائی لڑتے ہیں تو وہ گھر برباد ہو جایا کرتا ہے. میرا پیغام محبت ہے، جہاں تک پہنچے. میری کوشش ہے کہ آپ لوگ ہولی کھیلیں، ضرور کھیلیں، لیکن اس طریقے سے نہیں کہ کسی شریف آدمی کو جو ہولی نہیں کھیلنا چاہتا اس کے اوپر زبردستی رنگ لگائیں، اس کے اوپر زبردستی کیچڑ پھینکیں، زبردستی اس کے اوپر پانی پھینکیں. اس طریقے کا ماحول کریٹ نہ کریں، بلکہ سکون سے، بالکل صبر کے ساتھ ہولی کھیلیں اور ہولی کھیل کر اپنا جو آپ کی دوسری رسم و رواج وہ پورے کریں، لیکن کوئی بدتمیزی کا ماحول پیدا نہ ہونے دیں. بہرحال میرا پیغام ہے محبت جہاں تک پہنچے.